जागो तो पूरा जागो। ख्वाजा साहब, वक्फे से पहले इमरान खान साहब का ये कहना था कि शुमाइला बीबी जो फहीम की बेवा थी और उसने खुदकुशी कर ली थी, अगर इस मुल्क में जब ख्वातीन इसलिए खुदकुशी कर रही हों कि उनको ये यकीन ना हो कि इंसाफ मिलेगा उनको या नहीं मिलेगा, तो उसके बाद क्या बात बचती? जी खान साहब, आप बात मुकम्मल कर लीजिए। देखिए ना जी, इंतशार होता है नाइंसाफी से। शुमाइला ने कहा कि मुझे इंसाफ नहीं मिलेगा, या पाकिस्तान की अक्सरियत समझती है कि इस मामले में इंसाफ नहीं होगा। यहां की अक्सरियत यह समझती है कि अगर डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को 86 साल मिला अटेम्प्टेड मर्डर पे, कत्ल नहीं उसने किया, कत्ल के उसने गोली चलाई, मरा कोई नहीं, उस पे अगर उसको 86 साल मिलती है तो रेमंड डेविस को पब्लिक परसेप्शन है, होगा क्या अभी नहीं मुझे पता, अदालत में केस है, परसेप्शन पब्लिक की यह है कि इंसाफ नहीं मिलेगा। अब मैं ये क्यों कह रहा हूं कि ये खतरनाक है? पहली चीज तो अब हमें वाजे हो जाना चाहिए कि जो हमारे यहां उलमा कहते थे जी खुदकुश हमला इस्लाम में नहीं है, इस्लाम में तो कब, इस्लाम की वजह से तो कोई खुदकुश हमला नहीं कर रहा था। खुद को अगर शुमाइला खुदकुशी कर सकती है नाइंसाफी की बुनियाद पे, तो वो खुदकुश हमला भी कर सकती है उसी नाइंसाफी की वजह से। क्या हमें कितने लोग हैं इस पाकिस्तान में जिन्होंने खुदकुश हमले किए हैं, जिनके इसी तरह शुमाइला की तरह करीबी बेचारे मारे गए हैं, किसी ड्रोन अटैक में मारा गया या हमारी फौज की बमबारी से मारा गया। बमबारी हो रही है, गांवों के ऊपर बमबारियां हो रही हैं, गांव के अंदर बम फाड़े जा रहे हैं, और जिस तरह के बम के आंख होती है कि वो सिर्फ दहशतगर्द को मारता है। जब बेकसूर लोग मारे जाते हैं, मेरे घर में कोई मारा जाए तो मैं खुदकुश हमला कर सकता हूं, इसमें इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं है। हमने अपने मुल्क में इंतशार इसलिए फैलाया नाइंसाफी की वजह से, जो शुमाइला ने कहा। अब अगर रेमंड डेविस को भेज दिया गया इम्यूनिटी के ओढ़ लेके, पब्लिक इसको समझेगी कि ये एक बहुत बड़ी जुल्म और नाइंसाफी हुई है, और इससे इंतहा पसंदी बढ़ेगी, इससे इंतशार बढ़ेगा। जो लाल मस्जिद के बाद एकदम इंतहा पसंदी बढ़ी, आप देख, इससे और बढ़ेगी। इससे हमारे फौजियों के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, हमारे सिक्योरिटी, क्योंकि मारे तो हमने जाना है, वो तो है ही नहीं। यहां हमारे एंटी अमेरिकनिज्म बढ़ेगी, इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी बढ़ेगी। अच्छा, ओके, आप बताइए शेख साहब क्या होगा? देखिए, ये मेरे पास फॉरेन ऑफिस का लेटर है, इसे देखें। 1 साल पहले फॉरेन ऑफिस ने इसके बारे में पूछा है कि रेमंड डेविस जो है, ये 1 साल से इसका क्या मसला है। 1 साल बाद ये कहते हैं कि ये 30 जनवरी 2010 को लिखा हुआ है ये लेटर, ये उधर से पिछले उसमें हवाला दिया गया है जी, कि आप इसको देखें कि फॉरेन ऑफिस उनको कहता है कि इस बंदे के बारे में फिर वो दिसंबर 2009 में बताते हैं कि भी ये यहां कंपाउंड में उसका नॉन डिप्लोमेटिक आइडेंटिटी कार्ड है इसके पास। ठीक है, इसको अभी हम दिखाएंगे टेलीविजन स्क्रीन, इसको पढ़ के उन्होंने खुद ये कहते हैं कि हमारे इसके पास नॉन डिप्लोमेटिक। दूसरी बात, मैं क्योंकि टाइम थोड़ा तेज बात करना चाहूंगा, इस पाकिस्तान में मोस्टली अब सफारतकार जो आ रहे हैं वो बड़े कवर सर्विस के आ रहे हैं। मैं किसी एक, इसलिए जो आदमी पूरे के पूरे निशाने लगाता है और एक भी मिस नहीं होता और शीशे के अंदर से लगाता है। सेकेंडली, उर्दू पे उसका या उर्दू कहां से सीखी है? मैं उर्दू और पश्तो दोनों जुबानें देखें, जाहिर है कि ही इज ए वेल ट्रेंड, और वो मॉनिटर है निशानाबाजी का। ये मैंने पहले दिन कहा था कि लोगों ने मेरा मजाक, मैंने क्रिमिनोलॉजी नहीं पढ़ी हुई, लेकिन एक कॉमन सेंस की बात है कि बंदा अंदर से चलती गाड़ी में से फायर कर रहा है, और चलती गाड़ी में से फायर करके उसकी एक्यूरेसी देखें कि उसकी कितनी निशानाबाजी है, उसकी कितनी मशक है, कितना ट्रेंड होके वो यहां आया है। और थर्डली कि वो मजंग में क्या करने गया, उसके पास दूरबीन निकली है, उसके पास कैंपस निकले हैं, उसके पास पेपर डॉक्यूमेंट। और ये पंजाब गवर्नमेंट कह रही है मरकज का मसला है, दोनों ने नाअहली की है। अमेरिकन भी जज्बात को समझ नहीं रहे, आगे उनको ग्राउंड रियलिटी नहीं पता अमेरिकन को। इस मुल्क में जो फजा खराब हो रही है और सारे इस्लामिक वर्ल्ड में जो मामलात उनके खिलाफ बन रहे हैं, मैं समझती हूं उनकी ग्राउंड रियलिटी से लाइलमी है। ये सीरियस केस हो जाएगा। और ये जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बुलाई जा रही है, बुनियादी तौर पर किसी सियासतदान में जरूरत नहीं कि ये इसका फैसला करके उठे। पंजाब कहेगा कि इस्तिस्ना मरकज दे दे, मरकज कहेगा कि कोर्ट से हो जाए। इसको ठंडे दिल से, जज्बाती हुए बगैर, सारे मामलात पर नजर रखते हुए हमारी कोर्टों पे सारे आदमी दुनिया का अगर फर्ज करें रेमंड डेविस को हुकूमत पाकिस्तान वापस कर देती है, अमेरिका को दे देती है, तो पाकिस्तान में क्या होगा? रिएक्शन होगा, यानी मिस्र और ट्यूनिस जैसे हालात हो जाएं। जावेद साहब, रिएक्शन होगा, ग्राउंड तैयार है, तीली लगनी है। क्या रेमंड डेविस की वजह से तीली लगेगी, किसी और चीज से लगेगी, क्या महंगाई से लगेगी? होना कुछ है यहां, क्योंकि आप देख रहे हैं छोटे छोटे मुजाहरे शुरू हैं, कोई इधर लेबरल निकल रहा है, कोई फैसलाबाद में निकल रहा है, जिधर सड़कों पे लोग निकल रहे हैं, ये शुरू है। बात मैं इमरान साहब से ये कहना चाहूंगा
کہ لوگوں کو یعنی اتنا دیکھیں پاکستان میں ڈپریشن کی دوائی نایاب ہو رہی ہے. دیکھیں جعلی دوائیاں علیحدہ ہے, چور بازاری علیحدہ ہے. پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس میں لوگ اتنے ڈپریشن میں جا رہے ہیں, اتنے نفسیاتی مریض بن رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کیا بنے گا, جو بچہ جا رہا ہے اس کے ساتھ دیکھیں اتنی رش ہو گئی ہے سڑکوں پہ. یہ نہیں ہوئی کہ پہلے کوئی لوگ خود اپنے بچوں کو لینے جا رہے ہیں. جو صاحب سیت ہے وہ ڈر رہا ہے میرا بچہ اسکول سے ہی نہ اٹھایا جائے. کہاں ہے قانون, کہاں ہے گورننس, کہاں ہے معاملات؟ کامن آدمی کا مسئلہ جو ہے وہ تباہی کے گڑے پہ کھڑا ہے, اور یہ کہہ رہے ہیں یہ مفاہمت کی پالیسی ہے, یہ مفاد کی پالیسی ہے, یہ جمہوریت کی پالیسی ہے, یہ گڑے کے اور یہ ملک کو اس طرف لے جا رہے ہیں. شاید کل یہ ملک وہ حالات آ جائیں کہ لوگ چلانے سے بھی سوچیں کہ یار یہ ہم سے چلے گا بھی یا نہیں چلے گا. اچھا یہ خان صاحب بتائیے کہ آخری سوال آپ سے کہ رحمت ڈیوس کے کیس کا کرنا کیا چاہیے, آپ کیا مشورہ دیتے ہیں حکومت پاکستان کو؟ میں حکومت پاکستان ہوتا, میں امریکنوں کو کہتا کہ دیکھو ہم نے پہلے تو انہوں نے غلطی کی کہ یہ مسلح لوگوں کو کوئی سوورن ملک اپنے ملک میں اجازت نہیں دیتا آنے کی, کوئی نہیں دیتا. عراق اور افغانستان میں کر رہے ہیں, وہاں وہ غلام ملک ہے, ان کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے. ہمارے ملک میں انہوں نے کیسے اجازت دے دی؟ پہلے تو جنہوں نے اجازت دیا ان کو کٹارے پہ کھڑا کرنا چاہیے. اور ویزوں کا بھی بتائیں کہ کس نے ویزے دیے ہیں, کہ آپ نے کیسے مرسنریز کو اپنے آپ کو پتا ہے کہ باب وڈورڈ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے 3000 اسپیشل فورسز کے آدمی پاکستان میں آپریشنز کر رہے ہیں. ابھی کون, کیونکہ قبائلی علاقے میں آپ اسلام آباد میں خان صاحب رات کو مارگلا روڈ پہ چلے جائیں, آپ کو وہاں پہ امریکن نظر آتے ہیں گاڑیوں میں, اور اسلحہ ہوتا ہے, اور یہاں کے اسلام آباد کی پولیس ان کو روک نہیں سکتی. اگر روک لے تو وزارت داخلہ سے ان کو فون آ جاتا ہے کہ اس کو چھوڑ دو. تو میں جو آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بے غیرتی کی اور بے شرمی کی انتہا ہے کہ آپ اپنے ملک میں دوسرے مرسنریز کو وہ کیا کرنے آ رہے ہیں, وہ پاکستانی مارنے آ رہے ہیں نا, سسپیکٹڈ ٹیررسٹ مارنے آ رہے ہیں. ایک طرف آپ کی 1,40,000 فوج بھی لڑ رہی ہے, اس میں سے ان کا جو سارا رد عمل آ رہا ہے وہ ہمارے بیچارے فوجی مارے جاتے ہیں, پولیس والے مارے جاتے ہیں, شہری مارے جاتے ہیں. اور یہ بھی میں پوچھنا چاہتا ہوں, جب آپ ایک دفعہ مرسنری لے آتے ہیں, یہ ذرا غور سے میری بات سنیں, یہ مرسنریز ہیں, یہ پیڈ لوگ جو لے کے آتے ہیں, ان کو کوئی بھی پیسے دے سکتا ہے, ان کو ہندوستان پیسے دے سکتا ہے, ان کو اسرائیل پیسے دے سکتا ہے. پیسے ہی دینے ہیں نا, یہ تو پیسے پہ مارتے ہیں. یہ کرائے کے سپاہی, آپ جو کرائے کا آدمی آپ نے آنے دیا اپنے ملک کے مسلح, اس کو کوئی بھی خرید سکتا ہے, وہ مسجدوں میں بھی اٹیک کر سکتا ہے, وہ آپس میں شیعہ سنی کو لڑا سکتا ہے, بریلوی دیوبندی کو لڑا سکتا ہے. ملک میں انتشار آپ نے پیدا کر دیا. خود آپ کہہ رہے ہیں کہ جی فورن ہینڈ ہے, یہ فورن ہینڈ یہی ہو سکتا ہے. فورن یہیں کے لوگوں کو استعمال کرتا ہے نا فورن ہینڈ. کسی جب پیسے پہ لوگ آتے ہیں, وہ جو زیادہ پیسہ دے گا اس کا کام کرے گا. اچھا شیخ رشید صاحب آخری سوال آپ سے یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب اگر انقلاب کو لیڈ کرتے ہیں تو آپ ان کے ساتھ چلیں گے؟ جی کیوں نہیں ہے, آئے ہمارے ساتھ 11 مارچ کو ہمارے پاس بھی آئے, ہم بھی ان کے ساتھ جائیں گے. نکلیں غریب کے لیے نکلیں, ان بڑے لوگوں نے تباہ کر دیا, کیوں نہیں ہے عمران صاحب آپ چلیں گے شیخ رشید صاحب کے ساتھ؟ میں جی جو مقصد ایک ہے, مقصد ہمیں قائد اعظم کا پاکستان چاہتے ہیں. ہم اب ان سارا یہ جو سٹیٹس کو یعنی کہ جو نظام بچانے اور جمہوریت بچانے کے آڑ میں اپنے پیسے جو بچا رہے ہیں, اپنی جائیدادیں, اپنے باہر کے محلات بچا رہے ہیں, ان کے خلاف جو بھی لوگ اس میں تیار ہوں گے نا جی, ہم سب کے ساتھ نکلیں گے. لیکن ہم نے نوجوان پہلی دفعہ کیونکہ نوجوان کا مستقبل خطرے میں ہے, ہم نے یونیورسٹیز اور کالجز کے لڑکوں کو باہر نکالنا ہے. بالکل ٹھیک. میں ممنون ہوں شیخ رشید احمد صاحب کا اور عمران خان صاحب کا, یہ دونوں ہمارے ساتھ تھے, ان کا بہت بہت شکریہ. خواہشات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ وہ شخص کمزور ہے جو دوست نہ بنا سکے, اور وہ شخص اس سے بھی کمزور ہے جو بنا بنایا دوست کھو دے. ہمارے حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ نے جان نثار جیسے دوستوں جیسے عوام دیے ہیں. یہ لوگ بہت بدقسمت ہوں گے اگر یہ ایسے عوام کو اپنا دشمن بنا لے. یہ نئی کابینہ پاکستان کے سیاسی حالات کو یا تو مزید خراب کر دے گی یا پھر ٹھیک کر دے گی, کیونکہ بہرحال اب سٹیٹس کو قائم نہیں رہ سکے گا. چنانچہ میری حکومت سے درخواست ہے یہ سنبھل جائے, ورنہ عوام کا ایک ایسا سیلاب آ رہا ہے جو ان سب کو بہا کر لے جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے.